अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। खबर ये है कि आईसीसी की बोर्ड मीटिंग अहमदाबाद भारत में होनी है 30 और 31 मई को, जिसके लिए चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी साहब को भी दावत दी गई है। वैसे तो कोई बड़ी बात नहीं है, बोर्ड्स की चेयरमैन शिरकत करते हैं, लेकिन पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो रिसेंटली ताल्लुकात में कशीदगी आई है जंग के बाद, फिर हमने देखा कि खेल पर भी इसका असर पड़ा, उसने इस सवाल को जन्म दिया है और ये बहस छिड़ गई है कि क्या चेयरमैन पीसीबी को भारत जाना चाहिए इस बोर्ड मीटिंग को अटेंड करने। और फिर साथ ये भी कि 31 तारीख को आईपीएल का फाइनल मैच है। मुमकिना तौर पर या ज़रा ये दावा कर रहे हैं कि उस मैच के लिए भी मोहसिन नकवी साहब को दावत दी जा सकती है। ये मामला वज़ीर आज़म को भेजा गया है चेयरमैन पीसीबी की जानिब से इजाज़तनामे के लिए। क्या शिरकत करनी चाहिए, मोहसिन नकवी साहब को इजाज़त देनी चाहिए वज़ीर आज़म को, इसके ऊपर बहस करते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं इसके लिए इरशाद भट्टी साहब, मज़हर अब्बास साहब, अहमद सरफराज साहबा, फ़खर दुरानी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मज़हर साहब, क्या राय है आपकी? माजी की बात आपने की, आज की सूरत हाल उससे बड़ी मुख्तलिफ है और ज़ाहिर है जितना पोलिटिसाइज चीज़ों को कर दिया गया है, स्पोर्ट्स को और क्रिकेट को इस हद तक कि आप जो है हाथ ना मिलाएं, और जिस तरह की रिलेशनशिप है अब किस हद तक, पहली चीज़ तो ये कि उसूली तौर पे तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। ज़ाहिर है क्रिकेट अफेयर्स हैं, क्रिकेट अफेयर्स में जाना, बातचीत करना, कोई आपने सियासी फ़ैसला तो करना नहीं है। लेकिन असल चीज़ ये है कि जिस तरह पाकिस्तान ने पहले भी ये कहा था कि वो उनकी टीम वहाँ जाने को तैयार है, प्रोवाइडेड कि इंडिया की टीम भी यहाँ है। हमारी असल में स्पोर्ट्स के जो ताल्लुकात, एक ज़माने में हम उसी तरह की हार्ड पोजीशन एक ज़माने में लिया करते थे और इंडिया मुख्तलिफ पोजीशन, फिर बाद में हमने ये बात की और वाजपेयी ने जब पाकिस्तान ने, उस वक्त नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे और दिल्ली की एक विकेट उखाड़ दी गई थी, लेकिन उसके बावजूद नवाज शरीफ साहब ने पाकिस्तान की टीम को इजाज़त दी कि वो जाएँ, इंडिया जाएँ। लेकिन इंडिया की टीम, पाकिस्तान जो है आखिरी मरतबा कई, मेरा ख्याल अब तो पता नहीं डेकेड्स गुजर गए, तो मुझे लगता नहीं फ़ैसले, अब क्रिकेट के फ़ैसले जो है वो सियासतदान करते हैं, वज़ीर आज़म करते हैं, हुकूमतें करती हैं क्रिकेट के फ़ैसले। तो इस वक्त जो पॉलिटिकल टेंशन है उसमें तो मुझे मुश्किल लग रहा है मोहसिन नकवी साहब का जाना। लेकिन जो मैसेजिंग इंडिया से अब आनी शुरू हुई है मुख्तलिफ अंदाज में, अभी जो रॉ के साबिक़ सरबराह थे, उनका भी अभी इंटरव्यू जिस तरह आया BBC उर्दू से, इसी तरह RSS के जो रहनुमा हैं, लेकिन इनकी इसलिए अहमियत नहीं है कि बीजेपी की गवर्नमेंट की तरफ से क्या पोजीशन है, बीजेपी क्या पोजीशन लेती है। पाकिस्तान गालिबन वही पोजीशन लेगा कि हमारा आने में कोई वो नहीं है, कि प्रोवाइडेड ये एक तरफ़ा ना हो, ये दो तरफ़ा हो, और वो होता हुआ मुझे नज़र नहीं आ रहा। इसलिए अगर आप आईसीसी की मीटिंग है, मीटिंग में जाने में तो हर्ज हो ना हो, लेकिन ये जो पोजीशन है, मेरा ख्याल है पाकिस्तान इस पोजीशन पे फ्लेक्सिबिलिटी मुझे आज की सिचुएशन में होती कम ही नज़र आ रही है कि कोई फ्लेक्सिबल पोजीशन ली जाएगी और मोहसिन नकवी साहब इंडिया जाएंगे, क्योंकि मोहसिन नकवी साहब सिर्फ क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन नहीं हैं, मोहसिन नकवी साहब वज़ीर दाखिला भी हैं और कई पोजीशंस हैं। तो मुझे बज़ाहिर ये लगता नहीं है, हाँ इसके बीच में अगर कोई दीगर डेवलपमेंट हो जाए तो अलग, जो कि मुझे इस वक्त नहीं लगता। तो मेरा ख्याल है इस वक्त तो ये आइडिया या जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, मैं यही पूछने लगी थी। चलें, वो एक अलग पोजीशन की हुकूमत क्या करती है, आप एक ओपिनियन मेकर हैं, आप क्या समझते हैं क्या होना चाहिए? देखिए, जाने से अगर ताल्लुकात इस्तेमार होते हैं क्रिकेट के तो ज़रूर जाना चाहिए, लेकिन क्या इस्तेवार होंगे ताल्लुकात, वो मुझे नहीं लगता। इसलिए मेरे नुक्ते नज़र से इस वक्त जाने का कोई फ़ायदा है नहीं। अच्छा जी, भट्टी साहब, आपकी क्या राय है, इजाज़त देनी चाहिए नहीं? मैडम शेख, एक वर्चुअल इजलास होगा इस मीटिंग से पहले जो 21 मई को होगा, उसके बाद ये जो आईसीसी की 30 और 31 मई को अहमदाबाद भारत में होने वाली बोर्ड मीटिंग है। एक है ये बोर्ड मीटिंग, दूसरा इसमें वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप में तब्दीलियों पर तबादला ख्याल होगा। वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप में ज़िम्बाब्वे, आयरलैंड और अफ़गानिस्तान को शामिल करने पर गौर होगा। अहम मीटिंग होगी, अहम फ़ैसले होंगे। और अगर ये सिर्फ मीटिंग होती और सिर्फ आईपीएल के फ़ाइनल मैच का देखने का मौका होता या दावतनामा मिलता, तो बग़ैर कोई लफ्ज़ चबाए, बग़ैर कोई इफ़ एंड बट लगाए ज़रूर जाना चाहिए इसमें, इस मीटिंग में भी, और आईपीएल का फ़ाइनल मैच भी मोहसिन नकवी साहब को ज़रूर खेलना चाहिए और ज़रूर देखना चाहिए। भारत हमारा पड़ोसी मुल्क है मैडम शेख,
کیوں میں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں جانا چاہیے؟ بھارت ہمارا پڑوسی ملک ہے. خوش قسمتی کہیے یا بد قسمتی، ہم اپنے پڑوسی نہیں بدل پائیں گے، نہ بدل سکتے ہیں. دوسری بات، پھر جس زبان میں بھارت ہم سے رابطہ کرے گا یا ہم سے کمیونیکیٹ کرے گا، ہمیں اسی زبان میں جواب دینا چاہیے، اور ہم دیتے رہے ہیں. آپریشن سندور ہے تو ہم نے آپریشن بنیاد المرصوص سے جواب دیا، اور اگر یہ دعوت نامہ آیا ہے تو ہمیں بالکل جانا چاہیے، دعوت نامے کو اس کو قبول کرنا چاہیے اور وہاں جانا چاہیے. پھر میڈم شیخ، ہمیں اب دنیا سے سیکھنا چاہیے، اور خاص طور پر چین سے. یہ تو کہتے ہیں کہ ہمالیہ سے اونچی اور سمندر سے گہری دوستی ہے. چین کا ذرا حکومت دیکھ لیں، ان کا طریقہ کار دیکھ لیں. وہ سب کچھ کرتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ وہ تعلقات بھی رکھتے ہیں، سفارتکاری بھی جاری رہتی ہے اور تجارت بھی جاری رہتی ہے. اور میڈم شیخ، آخری بات، یہ رابطے رہنے چاہیے. شاید کبھی کسی کو عقل آ جائے، اور خاص طور پر بھارت میں بھارتیہ جنتا پارٹی اور RSS کو، کہ آپس میں لڑنے کی بجائے ہم دونوں ملک، 2.25 ارب لوگوں کا یہ ملک، دونوں ملک ہیں، مہنگائی کے خلاف لڑیں، بے روزگاری کے خلاف لڑیں، غربت سے لڑیں، عوام کی خوشحالی اور ترقی پر فوکس کریں. ایک دوسرے سے تجارت ہو، ایک دوسرے کے ہاں آنا جانا ہو. لہٰذا جانا چاہیے محسن نقوی صاحب کو، اور محسن نقوی صاحب سے میری درخواست ہے کہ وہ احمد آباد گجرات کا ایک تاریخی شہر ہے، وہاں فافڑا اور ڈھوکلا کھائیں، اور وہاں کی مشہور جلیبی بھی کھا کر آئیں، اور پھر ہمیں بھی بتائیں کہ وہاں کی مشہور جلیبی کیسی ہے اور اس کا ٹیسٹ کیسا ہے. ضرور جانا چاہیے، اور شہباز شریف صاحب کو اس کی اجازت بھی دینی چاہیے. یہ بڑا اہم موقع ہے، اور محسن نقوی جب بھارت جائیں گے تو ایک بڑا ایونٹ کریٹ ہوگا، پاکستان کی نمائندگی ہوگی، اور ان کو سینہ پھلا کر جانا چاہیے. ہم ہر میدان میں الحمدللہ، جب وہ ٹرافی کا موقع آیا تھا انہوں نے بڑا اچھا ایک سٹینڈ لیا تھا، اور جب آپریشن بنیاد المرصوص آیا تھا پوری دنیا نے مانا تھا، اور اب انہیں ضرور جانا چاہیے. محمل، آپ کی رائے کیا ہے؟ بھٹی صاحب تو بڑے پازیٹیو آؤٹ لک دے رہے ہیں، لیکن مرزا صاحب کو صرف ایک کنسرن ہے کہ محسن نقوی صاحب ایک وزیر داخلہ کی ہیٹ بھی پہنتے ہیں، اس سے شاید چیزیں کمپلیکیٹ نہ ہو جائیں. علینا، obviously انڈیا کو معلوم ہے کہ ان کے وہ وزیر داخلہ بھی ہیں پاکستان کے، تو اگر اس طرح کی جو انویٹیشن آتی ہے تو وہ یہ مد نظر رکھتے ہوئے ہی کر رہے ہیں کہ ایز PCB چیئرمین تو انہیں بلایا جا رہا ہے، لیکن انہیں بھی معلوم ہے کہ ان کے پاس جو ہے پاکستان کے انٹیریئر منسٹری بھی ہے. اور اگر یہ انویٹیشن جس طرح آتی ہے، بالکل محسن نقوی صاحب کو جانا چاہیے، وزیر اعظم صاحب کو انہیں بالکل روکنے کی ضرورت نہیں. کیونکہ علینا، میں نے آپ کو پہلے بھی یہ بات کی تھی، کچھ دن پہلے یہ بات ہو رہی تھی کہ یہ جو انٹرویوز آئے ہیں اور یہ جو سٹیٹمنٹس آئی ہیں، خواہ وہ RSS کے جنرل سیکرٹری سے ہو، خواہ وہ ان کے فارمر آرمی چیف سے ہو، خواہ وہ فارمر را کے جو ہیڈ ہے ان سے ہو، اس کی ایک وجہ ہے، اور وہ وجہ ہے کہ یہ ایز اے فیلر جو ہے یہ وہ جو ہے بھیجا جا رہا ہے. بے شک یہ BJP کی گورنمنٹ کی طرف سے آفیشلی نہیں یہ سٹانس آیا، لیکن یہ ادھر ایک ٹیمپریچر چیک کرنے کے لیے، پلس چیک کرنے کے لیے، اور ساتھ ساتھ ایک مائنڈ سیٹ بنانے کے لیے بھی ہے. اور علینا، جو یہ PTI کے اوپر آپ کو معلوم ہے جو پہلے جو انٹرویو جو چلا، وہ جو پریس ٹرسٹ آف انڈیا ہے، وہ ادھر کی سب سے بڑی نیوز ایجنسی ہے. اور ایک بہت ہی اہم چیز ہے، میں تھوڑا سا اس میں آپ کو کچھ انٹرسٹنگ چیزیں بتاتی چاہوں. ایک ایسی وہ نیوز ایجنسی کہ جس کے اوپر وہ ٹیگ نہیں ہے کہ یہ مودی کے ماؤتھ پیس ہے، یعنی وہ رپورٹ تو ضرور کرتے ہیں کہ ہم نے ایک اور بھی جو ہے نیوز ایجنسی دیکھی ہے انڈیا کے اندر، جس کے جو ANI ہے، جن کے اوپر ایکچولی ہے کہ وہ ماؤتھ پیس ہے مودی کے. تو جب اگر ادھر آتا تو پھر وہ ایک اس کے اوپر ایک آفیشیل طرح کی وہ آ جاتی چیز بھی، لیبل آ جاتا اگر یہ ANI کے اوپر اس طرح کی بات شروع میں ہوتی. تو یہ PTI کی طرف سے آئی ہے تو ذرا آپ کہہ لیں کہ نان کنٹروورشل ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اٹ از ایز امپورٹنٹ. اور علینا، میرے خیال میں یہ بالکل درست ہے کہ جو BJP گورنمنٹ انڈر مودی جو ہیں، انہوں نے ایک پورا کا پورا مائنڈ سیٹ، ایک نیریٹو، اور جتنی ہم لاؤڈ وائسز اگر انڈیا سے سنتے ہیں وہ ہم جنگوسٹک ہی سنتے ہیں، لیکن اس کی ایسا نہیں ہے کہ وہاں پر ایسی آوازیں نہیں ہیں جو پیس کی بات نہیں کرتی، جو کہ ریشنل باتیں نہیں کرتی. تو یہ ہمیں ویسے بھی اس طرح کی چیزیں، ایسے موقع نہیں گوانے چاہیے. DG ISPR نے ڈیورنگ دا کانفلکٹ بھی انہوں نے 2 دفعہ بات کی تھی کہ کوئی پاگل ہی ہوگا، یہ پاگل پن ہوگا یہ سوچنا بھی کہ 2
न्यूक्लियर आर्म नेशन जो हैं वो जंग कर सकती हैं या उन्हें जंग करनी चाहिए। और उन्होंने ये अभी मार्का है कि एनिवर्सरी पे भी ये बात रिपीट की। तो हमारे तो सिविलियन गवर्नमेंट हो या हमारे जो मिलिट्री के लीडरशिप हो, उनकी एक ही आवाज है इस चीज के ऊपर, वो चाहते हैं डायलॉग हो। क्योंकि अलीना ये डायलॉग भी क्यों अहम है, देखिए डायलॉग के अंदर बहुत सारी चीजें होंगी और उसके अंदर हर चीज डिस्कस होगी, उसके अंदर मकबूजा कश्मीर भी डिस्कस होगा, उसके अंदर दहशत गर्दी भी डिस्कस होगी जो प्रॉक्सीज जो है इंडिया इस्तेमाल कर रहा है उसके ऊपर भी खुलकर बहस होगी। और पीपल टू पीपल कांटेक्ट तो अलीना मैं कहती हूँ कभी भी नहीं रुकना चाहिए। देखिए नो मैटर कौन सी गवर्नमेंट हो, आज मोदी है, मोदी का ये जरूर ट्रैप था, वो अपने ट्रैप में बाय द वे खुद फंस गए हैं। इसीलिए ये जो फीलर्स आ रहे हैं ना, मैं इसलिए कह रही हूँ कि वो अभी अनऑफिशियल तरीके से आ रहे हैं, लेकिन वो ऐसे यानी आरएसएस से आए या आर्मी चीफ से आए फॉर्मर, तो उसका मतलब एक मैसेजिंग हो रही है। तो वो पीपल टू पीपल कांटेक्ट कभी भी नहीं रुकना चाहिए, कल्चरल टाइज कभी भी नहीं रुकनी चाहिए, म्यूजिकल टाइज हो, आर्टिस्ट हो, इस तरह की चीजें। क्रिकेट तो नहीं खत्म होगा ना अलीना, यानी कि बेशक आज मोदी हो, कल कोई और हुकूमत हो, कांग्रेस की हो, किसी रीजनल पार्टी की हुकूमत हो, तो ये चीजें तो नहीं होनी चाहिए। तो मेरे ख्याल में कि ये बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज है कि हम जाएं, क्योंकि हमने तो कहा है कि हमें डायलॉग से कोई मसला नहीं है। हाँ, अगर वो हम पर अनप्रोवोक्ड अटैक करेंगे हम उनको जवाब देंगे, और हमने जवाब दिया पिछले साल, और हमने अपनी मिलिट्री जो माइट थी वो हमने उनको दिखाई। तो हम उनसे कोई डरते नहीं है और ना हमें कोई चीज हम उनसे छुपाते हैं। इंडिया की तरफ से ये चीज बार बार हो रही थी कि वो इस चीज को रोकना चाह रहे थे, और वो जो है एक नफरत की चीज है। चलिए ना, 2-3 मैं आपको छोटी सी सिर्फ इसलिए मिसालें दूंगी कि जो मैं रैशनल, हाँ जी, जो मैं रैशनल चीजों की बात करी है, आई थिंक हमारे व्यूअर्स को, ऑल्दो मैं इस पे पहले ही बात कर चुकी, लेकिन हमारे व्यूअर्स को पता होना चाहिए। अच्छा देखिए, जो पहली चीज जब हमने क्लेम किया कि हमने भारत के जो है वो इतने जहाज मार गिराए, तो उसके बाद क्या हुआ कि अगले दिन भारत के प्रिंट मीडिया ने वो चीज रिपोर्ट की विद एविडेंस। बाद में ठीक है उन्हें ट्वीट्स डिलीट करनी पड़ी, लेकिन हमने वो इंडिया के अंदर ही देखा कि वो एविडेंस है सामने। अच्छा दूसरी चीज अलीना, जब बिलावल भुट्टो जरदारी गए थे एज फॉरेन मिनिस्टर एससीओ में, तो उधर की कुछ प्रिंट मीडिया के ऊपर ये प्रेशर आया था उनकी एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कि आप इनका इंटरव्यू ना करें। स्टिल दे वेंट अहेड विद इट एंड दे डिड इट, ठीक है। और फिर जो अभी जयशंकर ने जो लफ्ज इस्तेमाल किए थे पाकिस्तान से मुतल्लिक, तो वो भी उनके पे प्रेशर आया था कि ये आप लफ्ज जो है रिपोर्ट नहीं करें, लेकिन फिर भी उन्होंने रिपोर्ट किया। तो वहां लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि ये क्यों इस तरह की चीजें हो रही हैं, इस हद तक हमें नहीं जाना चाहिए। तो ये जो अपॉर्चुनिटी खुली है, वी शुड नॉट, पाकिस्तान को डेफिनेटली मोहसिन नकवी साहब को इजाजत देनी चाहिए जाने की। फखर दुरानी साहब, आपकी क्या राय है? शुक्रिया अलीना। मेरा ख्याल है कि मोहसिन नकवी साहब को नहीं जाना चाहिए और ना ही हुकूमत को उनको जाने की इजाज़त देनी चाहिए। उसकी कुछ रीज़न्स हैं, और कुछ अगर माजी के इंसिडेंट्स देखें तो उससे ये वाज़े तौर के ऊपर मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को इतनी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए भारत के हवाले से। देखें, ये जो मोहसिन नकवी साहब हैं, ये कोई सिर्फ चेयरमैन पीसीबी नहीं है, बल्कि उसके साथ साथ पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला भी हैं। और ख़ास तौर पे अगर देखें, जो इनकी तरफ से ऑपरेशन सिंदूर के बाद से जो जिस तरह से भारत का रवैया रहा इनके साथ बतौर चेयरमैन पीसीबी भी और बतौर इंटीरियर मिनिस्टर भी, वो सब के सामने है। जो हैंडशेक वाला इशू है या एशिया कप की ट्रॉफी ना लेने वाला इशू है, तो ये भारत ने हमेशा जो है वो खेल के मैदान में सियासत को जो है वो ना सिर्फ ये कि इन्वॉल्व किया, बल्कि हमेशा सियासत ही खेली है खेल के मैदान पर। तो इस वजह से मैं समझता हूँ कि ये जो इनकी तरफ से इन्विटेशन है, ये इसको आप सिर्फ क्रिकेट के लेंस से ना देखें, बल्कि इसको सिक्योरिटी और पॉलिटिकल और उसके साथ साथ स्ट्रेटेजिक लेंस के साथ भी देखें। तो इस टाइम जो मैं समझता हूँ पाकिस्तान को ये ज़रूरत नहीं है। ख़ासतौर पे भारत इस टाइम जो आइसोलेशन का शिकार है, और ख़ासतौर पे जो पाकिस्तान का किरदार इस ईरान और अमेरिका की जंग के बाद सामने आया, भारत के अंदर मोदी की जो गवर्नमेंट है वो खुद अंडर सीवियर क्रिटिसिज्म थी। तो उनको जो आइसोलेशन के ताने दिए जा रहे थे, अब उसके बाद ये इस तरह का जो पॉलिटिकल एक गिमिक खेला जा रहा है जो भारतीय गवर्नमेंट की तरफ से, ये मैं समझता हूँ पाकिस्तान को इनको सहारा नहीं देना चाहिए मोदी गवर्नमेंट को। दूसरी बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि क्या अगर पाकिस्तान, भट्टी साहब बात कर रहे थे कि यहाँ पे बड़े इंपॉर्टेंट जो है वो फैसले होने हैं नई जो टेस्ट चैंपियनशिप के हवाले से या दीगर इस हवाले से, देखें ये इसके लिए एक मिडल जो है वो पाथ होता है हमेशा ही। पाकिस्तान को ये इस तरह के हाई लेवल, और वो भी मोहसिन नकवी जैसे जिनके पास पोर्टफोलियो ऐसा है कि जिसकी बुनियाद के ऊपर भारत ने क्रिकेट में सबसे ज़्यादा जो है वो सियासत खेली कि ये
تو ہمارے جو فوجی ہیں ان کے جو ہے وہ جس طرح سے آپریشن کے حوالے سے انہوں نے الزامات لگائے تھے، تو اس لیے ہم ان کے ساتھ بات چیت نہیں کرنا چاہتے، ہاتھ نہیں ملانا چاہتے، ٹرافی نہیں لینا چاہتے۔ تو اس کا مڈل پاتھ یہ ہے کہ پاکستان کو یہ آفیشلی جو ہے وہ کرکٹ کے معاملات کے حوالے سے یہ ڈیسیجن میکنگ ہونی ہے، یہ ساری فیصلہ سازی ہونی ہے، تو اس کے لیے پاکستان کے پاس جو آفیشل ہیں، جو کرکٹ بورڈ کے وہ سی ای او ہو سکتے ہیں، وہ دیگر جو آفیشلز ہیں ان کو بھیجنا چاہیے، کرکٹ کے معاملات کے حوالے سے جو بھی فیصلہ سازی ہوتی ہے وہ کرنی چاہیے۔ لیکن یہ فیصلہ کہ محسن نقوی صاحب خود جائیں، آپ یہ جانتے نہیں ہیں بھارت کی طرف سے جو میڈیا ہے، محمل ابھی بات کر رہی تھی کہ وہاں پہ بڑے اچھے اور سین وائسز ہیں، دیکھیں وہ ہوں گے، لیکن جب بھی پاکستان اور بھارت کا معاملہ آتا ہے تو وہ سب سین وائسز جو ہے یا تو وہ دب جاتی ہیں یا وہ خاموش ہو جاتی ہیں۔ ہمیشہ سے ان کا جو جنگوسٹک جو میڈیا ہے وہ اس نے ہمیشہ پاکستان کی بیشنگ کی ہے بغیر کوئی جو ایک جرنلسٹک جو سٹینڈرڈز اور ایتھک کو فالو کیے ہوئے، اور یہ بھی جو محسن نقوی کا دورہ ہوگا اس کو کرکٹ کے لینس سے نہیں دیکھا جائے گا۔ آپ جو ہے یہ جب بھی وہاں پہ جائیں گے ان کو سیاسی رنگ دیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک سیکیورٹی کے حوالے سے بھی ڈسکشن اور اس پہ، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو محسن نقوی کا جو دورہ ہے اس کو فی الحال یہ ٹو ارلی ہے کہ ان کو پاکستان کو جو نارملائز کرنے کے حوالے سے جو تعلقات ہیں، آپ نے کرکٹ کے معاملات کو ڈسکس کرنا ہے تو اس کے لیے جو مڈل پاتھ ہے اس کو وہ کرنا چاہیے۔ ادروائز یہ جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک کیلکولیٹڈ جو ڈپلومیٹک جو سگنلنگ وغیرہ ہے اس کی ابھی فی الحال پاکستان اگر اس کی دینی بھی ہے تو وہ آفیشیل بھیج کے اس سے ایٹ لیسٹ وہ پاکستان کی ریپریزنٹیشن بھی ہو جائے گی، لیکن یہ ہائیسٹ لیول کے اوپر یہ اس طرح یہ ایک کوئی درست فیصلہ نہیں ہوگا۔ اچھا بھٹی صاحب یا محمل کون پہلے رسپونڈ کرنا چاہتے ہیں؟ چھوٹا رکھیں گے اپنا جواب دینا چاہیے۔ بھٹی صاحب کو پہلے موقع دے دیتے ہیں، پھر میں آتی ہوں محمل۔ ٹھیک ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ صرف محسن نقوی کو نہیں، اگر وزیر اعظم شہباز شریف کو دعوت ملتی ہے انہیں بھی جانا چاہیے، اگر ہمارے چیئرمین سینٹ کو دعوت ملتی ہے انہیں بھی جانا چاہیے، اگر ہمارے قومی اسمبلی کے اسپیکر کو دعوت ملتی ہے انہیں بھی جانا چاہیے، اگر ہمارے کلچر منسٹر کو دعوت ملتی ہے انہیں بھی جانا چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ محسن نقوی صاحب کا جانا اس لیے بھی ضروری ہے کہ وہ پولیٹیکل چیزیں بھی سمجھتے ہیں، اور وہ اس کھیل کے حوالے سے بھی دونوں عہدے ان کے پاس ہیں، ان کے پاس سب کچھ ہے، وہ ہر میٹنگ میں موجود ہوتے ہیں اور ہر میٹنگ کا ان کے پاس فیڈ بیک ہے اور وہ اچھا ہینڈل کر سکتے ہیں جا کر۔ تیسری بات یہ ہے کہ یہ کوئی میں سمجھتا ہوں کہ فائنلی ہمارے جو آرمی ٹو آرمی رابطے ہیں وہ ہمیشہ رہتے ہیں۔ اسی طرح ملک ٹو میں ابھی پڑھ رہا تھا کہ جو سابق سفارتکار ہیں یا سابق لوگ ہیں وہ بھی آپس میں مل رہے ہیں بیک ڈور، وہ بھی ملاقاتیں ہونی چاہیے، خدا کے لیے اس سے نکلیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب ہمارے یہاں دہشت گردی کا معاملہ آتا ہے، اسرائیل انڈیا یا افغانستان کا اکٹھ آتا ہے، جب جنگ ہم پر مسلط کی جاتی ہے، جب ہمارے شرارتیں کی جاتی ہیں، ویسا جواب ملتا ہے۔ لیکن کیا آپ نے اگلے 100 سال لڑتے رہنا ہے؟ کیا آپ نے اسی طرح رہنا ہے کہ لڑ کے ایک دوسرے کے خلاف؟ نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیں مجھ سے زیادہ اس کا سپورٹر کوئی نہیں ہے کہ ملاقاتیں ہونی چاہیے، لیکن ان چیزوں سے ہم بہت آگے نکل گئے ہیں۔ ایک کمپوزٹ ڈائلاگ ہونا چاہیے۔ ہم نے اپنے سلیبس میں ایک دوسرے کو دشمن ہم جو ہے قرار دے چکے ہیں، اپنے بچوں کے ذہن ہم نے تبدیل کر دیے ہیں۔ تو اگر آپ نے واقعی آگے بڑھنا ہے، کیونکہ یہ ملاقاتیں کرکٹ کے آئی سی سی کی وہ ہو رہی ہے، اس میں ملاقاتیں، اس سے کبھی بھی چیزیں حل نہیں ہوں گی۔ میں تو چاہتا ہوں کہ چیزیں حل ہوں، میں چاہتا ہوں ایک کمپوزٹ ڈائلاگ ہو، اس ڈائلاگ میں جس طرح ابھی محمل کہہ رہی تھی، لیکن یہ جو فلرز ہیں نا، یہ سگنلنگ، یہ جیسچر نہیں ہوگا، نہیں ہوتا نا، یہ نہیں ہوتا نا۔ آپ مجھے بتائیں، آپ مجھے کل ذرا محسن نقوی صاحب انڈین کرکٹ بورڈ کے چیئرمین کو ادھر دعوت دیں، آپ دیکھ لیجئے گا ان کی طرف سے کیا جواب آئے گا۔ یہ جو چیز ہے نا، سوال ہے میڈم شیخ، دیکھیں یہ جو چیز ہے نا، یہ ایک کمپوزٹ ڈائلاگ کے ذریعے ہونا چاہیے، اس میں سارے آؤٹ سٹینڈنگ ایشوز ہونے چاہیے، اور کچھ نہیں تو چلیں پاکستان اور انڈیا کے درمیان آپ کھیلوں کے روابط بحال کریں۔ پاکستان اور انڈیا کے درمیان چاہے وہ کرکٹ ہو، ہاکی ہو، اس کے اندر پیپلز ٹو پیپل ڈائلاگ، یہ ساری چیزیں ایک کمپوزٹ ڈائلاگ ہوگا۔ جیسچر سے چیزیں حل نہیں ہو رہی۔ ایک سیکنڈ، یہی جیسچر، یہی سارا جو مدعا ہے، یہ آئی سی سی کی میٹنگ میں بیٹھ کر اگر محسن نقوی صاحب کہیں گے تو کیا ہماری آواز مزید سٹرونگ نہیں ہوگی؟ بھٹی صاحب مختصر سوال کیجئے گا، پھر میں محمل کی طرف جاؤں گی۔ جی میں سوال صرف یہ کرنا ہے مظہر بھائی سے، میں ایگری کرتا ہوں ان سے، لانگ ٹرم یہی ہے جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری ڈائلاگ ہونی چاہیے، سب کچھ ہونا چاہیے، بالکل ٹھیک ہے، لیکن
یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم جو کچھ بھارت کر رہا ہے، جیسے انہوں نے کہا واقعی وہ نہیں آئے گا انڈین چیف ادھر ہمارے پاس جو کرکٹ کا، لیکن جو سیاست وہ لاتا ہے یا جو کرتا ہے یہی تو اس کی مذمت پوری دنیا میں ہوتی ہے۔ دوسری بات، ایک مرتبہ ضیاء الحق صاحب گئے تھے، صرف ایک جملہ، ضیاء الحق صاحب گئے تھے، جنگ لگنے والی تھی، انہوں نے اسی میچ دیکھنے گئے اور میسج کنوے کیا، سارا کچھ صحیح ہو گیا۔ تو یہ رابطے بڑے اہم ہوتے ہیں جب میسج کنوے کرنے میں بھی، تعلقات بہتر کرنے میں بھی۔ محمل لینا دیکھیں، اس میں کچھ اہم چیزیں، پہلی چیز تو میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ وہاں کے جو ڈپلومیٹس ہیں، وہاں کے جو بیوروکریٹس ہیں، وہاں کی ایون فوج کے اندر اور وہاں کی ایون سیاستدانوں کے اندر یہ آوازیں اب پرائیویٹلی آ رہی ہیں، کیونکہ میری ادھر بات ہوتی رہتی ہے کہ ہمیں پاکستان سے ایونچولی اپنے تعلقات نارملائزیشن کی طرف لے جانے ہیں۔ یہ جو 1.2 ٹریک 1.5 ہوئے، 2 پھر ٹریک 2 ہوئے، ایون 2 مہینے بعد ہوئے، یعنی کہ ہمارے مئی کانفلکٹ کے بعد۔ تو محسن نقوی صاحب کو جانا کہ کیوں امپورٹنٹ ہے؟ میں اس میں وہی میں اس لیے بتانے لگی علینا کہ ایک تو جو ابھی فخر نے بات کی کہ وہاں پر جو ہیں وہ آوازیں دب جاتی ہیں، جو سین آوازیں، اور وہاں پر جو ایک میں نے پہلے بھی کہا کہ ہیٹفل وائسز آر لاؤڈر، دیٹس ٹرو، لیکن جو سین وائسز ہیں، کیا ہمیں انہیں مکمل طور پر ہم انہیں خاموش کرانا چاہتے ہیں؟ کیا ہم بھی انڈیا یا مودی کے ہی لہجے میں ان کو واپس اس طریقے سے نفرت بھرے جواب دیں؟ ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے، اور ہم فرق ہیں، دیٹس the difference between Pakistan and India under مودی، کہ ہم جو ہے ہم بات کرتے ہیں، ہم ایون دیکھیں ہمارے ڈی جی اس پوری جنگ میں ہم نے دیکھا کہ بے شک بھارت سے آوازیں اٹھیں اور جس طرح سے کہہ رہے ہیں بالکل بے بنیاد نفرت آمیز آوازیں، لیکن ہم نے دیکھا پوری دنیا نے اس کی مذمت کی، اس کے اوپر بڑا کال آؤٹ کیا گیا، اور پاکستان کا جو تھرو آؤٹ کردار رہا ہے اس کو بڑا سراہا گیا۔ فخر لینا دیکھیں، اس میں ہمیں پھر وہی میں بات کروں گا کہ جو بھارت کی طرف سے رویہ ہوتا ہے وہ ہمیشہ سلیکٹیو انگیجمنٹ کے حوالے سے ہوتا ہے۔ ان کو جب ضرورت ہوتی ہے وہ پاکستان کو استعمال کرتے ہیں، بات چیت کے حوالے سے بلا لیتے ہیں، جب ضرورت ہوتی ہے وہ کرکٹ کے حوالے سے بھی پاکستان کے ساتھ انگیج کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ دیکھیے محمل آئی سی سی پرنسپل سب رولز، دیکھیں آئی سی سی نے اپنے کوڈ آف کنڈکٹ کی وائلیشن کی جب انڈین کیپٹن نے محسن نقوی سے ٹرافی لینے سے انکار کیا، ہینڈ شیک سے انکار کیا۔ آئی سی سی شوڈ ہیو ٹیکن ایکشن اگینسٹ اس کے، لیکن کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو میں تو اس چیز کے حق میں ہوں، لیکن مجھے پتا ہے کہ کیا چیزیں گراؤنڈ پہ کیا چیزیں ہیں۔ علینا میں صرف پاکستان نے ہمیشہ ایک اچھا بننے کی پاکستان نے ہمیشہ ایک اچھا بننے کی کوشش کی ہے، اور اس کا جو ریسیپروکیٹ جو کیا گیا وہ آپ نے ایشیا کپ میں دیکھ لیا، وہ آپ نے چیمپئنز ٹرافی میں جو ہے ہائیبریڈ نظام کی صورت میں دیکھ لیا۔ 2012 میں لاسٹ بائی لیٹرل سیریز کھیلی گئی تھی، اس کے بعد اب تک جو ہے وہ پاکستان اور بھارت کے درمیان کوئی کرکٹ سیریز نہیں ہوئی۔ کسی بھی انٹرنیشنل جو لیگز ہوتی ہیں، جو لیگ کرکٹ ہے، اس میں پاکستانی پلیئرز، یار وہ ٹیسٹ چیمپئن شپ کیسے ہو سکتی ہے جس میں پاکستان اور انڈیا ایک دوسرے کے خلاف ٹیسٹ نہیں کھیلے؟ ہاؤ کین دیٹ بی کالڈ آئی سی سی کرکٹ ٹیسٹ؟ ایک سیکنڈ نا، محمل کچھ کہنا چاہ رہی ہیں، کافی دیر سے ان کی بات سنیں جی، کاؤنٹر آرگیومنٹ سنیں دونوں آپ لوگ۔ محمل جو فخر بات کرے، اور ایون جو پہلے میں فخر کی بات کا جواب دے دوں، جو انڈیا کی ڈپلومیٹک آئسولیشن ہے اس کا ان کی لوکل پالیٹکس کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑا۔ ابھی آپ نے اسٹیٹ الیکشنز دیکھے ہیں، آپ آگے بھی دیکھیں گے، کیونکہ ان کی اپوزیشن ہیز فیلڈ، سو اس لیے ڈپلومیٹک آئسولیشن کا انہیں یہ نہیں ہے، وہ پاکستان کو اس لیے نہیں استعمال صرف کرنا چاہ رہے کہ یا کہنا چاہ رہے پاکستان کو انویٹیشن، کیونکہ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں، جب اگر یہ آفیشیل انویٹیشن آئی اور اگر محسن نقوی وہاں گئے تو آپ دیکھیے گا کہ مودی کے اوپر اٹیک ہوگا۔ ابھی ہم نے دیکھا کہ کانگریس نے اٹیک کیا صرف آر ایس ایس کے جنرل سیکرٹری کے بیان کے اوپر، اور ٹریٹر اور ٹریزن ٹائپ بات کی۔ اچھا، میں نے آپ سب کی دلائل سنی، تو پھر وہ کہیں گے کہ مودی خود جو اتنی ہارڈ لائن دیتا تھا، اس نے کیسے پاکستان کے انٹیریئر منسٹر کو بلا لیا، بے شک وہ پی سی بی کا چیئرمین ہو۔ یہ آپ دیکھیے گا ان کے لیے بھی یہ مشکل ہوگا، تو وہ بھی ایک رسک اگر لینا چاہ رہے ہیں، جو کمپریہنسو ڈائیلاگ کی بات صاحب کہہ رہے ہیں، ون سٹیپ ایٹ اے ٹائم۔ بہت زیادہ اینیموسٹی ایک بڑھ چکی ہے اسٹیٹ لیول کے اوپر، بائی دی وے یہ لوگوں کے لیول پہ نہیں ہے، یعنی کہ اچھا میں نے آپ سب کے، ہمارا پینل جو ہے نا وہ ایکولی ڈیوائیڈڈ ہے اس وقت، ہمارا پینل ایکولی ڈیوائیڈڈ ہے۔ میں نے بڑے آپ چاروں کے یہاں پر تجزیہ تبصرہ سنا، رائے سنی، لیکن میں یہاں پر اپنے دو سینس ڈالنا چاہوں گی جسٹ ٹو لائک بریک اٹ آف۔ میرے خیال میں نمبر 1، پاکستان کو اپنی جو پوزیشن ہے وہ بالکل بھی چھوڑنی نہیں چاہیے، اپنی سیٹ ایٹ دا ٹیبل چھوڑنی نہیں چاہیے، اور خاص کر تب جب پاکستان ایک پوزیشن آف پاور میں ہے، جہاں پر نہ صرف ایک جنگ جیت کر آیا ہے بلکہ پاکستان دنیا میں اس کی سفارتکاری، اس کی پوزیشن اور اس کا جو نیا اثر و رسوخ ہے، اس کی تعریف ہو رہی ہے، دنیا مان رہی ہے۔ سو ایسے پاور آپٹکس کے ساتھ
मोहसिन नकवी साहब का जाना भारत बहुत वेट कैरी करता है। दूसरी चीज़, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, जो मर्ज़ी हो जाए, सिक्योरिटी के मामला, दीगर चीज़ें, ये सब साथ साथ सुलझती रहती हैं, लेकिन अगर ऐसे मौके मिलते हैं जहाँ पर लोगों के दरमियान में राब्ता, फ़न, सकाफ़त, खेल, इनके फ़रोग़ का कोई भी मौका हो या फिर इनसे सॉफ्ट डिप्लोमेसी का कोई मौका हो, तो उसको हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। विद दैट आई थिंक एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं दूसरे सवाल के साथ, बिकॉज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। एक सोशल इशू और है जो हमें डिस्कस करना है, बट आफ्टर द ब्रेक। जैकबाबाद में जुल्म की इंतहा हो गई। लड़का लड़की ने पसंद की शादी की और पूरे गांव को मुखालिफ ग्रुप ने जला डाला। मुसल्ला लोग आए, उन्होंने घरों को आग लगा दी, खुलेआम गोलियां बरसाते रहे, फायरिंग करते रहे, कोई रोकने वाला नहीं था। अब कानूनी कार्रवाई तो शुरू हो गई है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि आए रोज़ इस तरह के वाक़यात सामने आ रहे हैं जहां कभी पसंद की शादी करने पर लड़का लड़की और उनका जो हल्का अहबाब होता है या मददगार होते हैं उनको कभी ख़ानदान की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जाकर या उनकी मर्ज़ी से इनकार करने के ऊपर सज़ा दी जाती है। गैरत के नाम पर क्या क्या केसेस आपको बताएं। इस हफ्ते हमने गुलाबहारों की बात की, अभी एक जो लिस्ट निकाली है उसके मुताबिक वाकैंट में, खैरपुर में, कोयटा में पिछले साल बानो बीबी का केस आपको याद होगा, शुमाइला चांडियो का हाला में इस साल केस, कोटरी में, चीचावती में, एक लंबी फहरिस्त है। हम बड़ी दफ़ा कानूनी मामलात के ऊपर बात करते हैं कि किस तरह से हमारा कानून फ़ेल कर जाता है, ये सिस्टम फ़ेल कर जाता है जब ये केसेस रिपोर्ट होते हैं, अदालतों में जाते हैं। लेकिन एक जनरल डिबेट करने की या एक होलिस्टिक डिबेट करने की ज़रूरत है कि ये जो सोच आज 2026 के अंदर भी मौजूद है कि मर्ज़ी से इनकार पर, गैरत के नाम पर कत्ल और उसकी इतनी बड़ी सज़ा कि आपकी जान ले ली जाए, ये खुलेआम हो रहा है, इतनी बड़ी तादाद में हो रहा है। इन रवैयों को, इस सोच को कैसे तब्दील किया जा सकता है? महमल, आप सबसे पहले बताइएगा, आपकी राय में ये जो माइंडसेट है गैरत के नाम पर कत्ल करने का, ये किस तरह से तब्दील हो, इसके लिए क्या किया जाए? महमल, आपकी क्या राय है? हमारे यहाँ कवानीन तो होते हैं, यानी कि आपने गुलाबहारों की बात की, इतना वो दर्दनाक केस था। अभी जो ये आपने आज जो ये आप बता रही हैं, ये इतना ज़्यादा अफसोसनाक, लेकिन ये कॉमन चीज़ बनती जा रही है, एक बहुत अनफॉर्चुनेट चीज़ है। कवानीन होते हैं, कवानीन पे की इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती है लीना। ये हमने इवन देखा कि जो चाइल्ड मैरिज लॉज जब आए, उसके बावजूद जो है चाइल्ड मैरिज में क्या कमी आई कि नहीं, नंबर्स के साथ जो इसके ऊपर स्टडीज़ भी हैं कि नहीं, वो ऐसी कोई कमी नहीं देखने आई। लेकिन मैं इसमें ये कहती चलूं कि जब कवानीन हम इंप्लीमेंट करते हैं तो फिर फर्क पड़ता है। ये अभी ज़रार खोड़ो साहब ने 3 दिन पहले जो है ट्वीट भी की थी, उन्होंने अपने प्रोग्राम में भी इसकी बात की थी कि जो सिंध के अंदर रेप कन्विक्शंस हैं 2020 में वो 5% थी और 2025 में वो 22% हो गई हैं। बेटर प्रोसीजर्स और ट्रेनिंग और भी बहुत सारे रीजन है इसकी वजह से। तो अलीना, जब ये चीज़ें होंगी, यानी कि इस तरह की, जब ये, वैसे तो इसको ऑनर किलिंग कहा जाता है, लेकिन ये भी साथ ये कहा जाता है कि देयर इज नो ऑनर इन किलिंग। ये जो है मर्डर जो है ये नहीं इस तरह के होने चाहिए। और हम 2026 के अंदर रहते हैं, हम किस किस्म की बातें करें, लेकिन ये बहुत अनफॉर्चुनेटली इतने वाकयात है लीना, ये तो कुछ तो रिपोर्ट हो जाते हैं। आपको मैं बताती चलूं, बहुत सारे ऐसे वाकयात हैं जो हमारे यहाँ ये रिपोर्ट ही नहीं होते। तो ये ऐसा नहीं है कि लोगों को पता नहीं चलता। तो आई थिंक जो गवर्नमेंट है और जो पुलिस है, क्योंकि देखें हमने देखा कि डोमेस्टिक वायलेंस के केसेस में भी पुलिस के पास जब खवातीन जाती हैं तो वो आगे से उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं होती, वो कहते हैं आप घर जाके घर गृहस्थी का मामला उसको रिजॉल्व कर लें। ये चीजें बंद होनी चाहिए। अगर कोई ऐसी बात पता चलती है, स्टेट शुड कम इनटू एक्शन, लोकल पुलिस शुड कम इनटू एक्शन, और वो जो है इसके ऊपर इसका प्रॉपर इसका अंजाम तक इसको लेके जाए। महमल, आई एम सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, लेकिन इसके ऊपर कानूनी सुकम भी हैं, कानूनी जाविये से हमने बहुत दफ़ा बात भी की है, लेकिन ये जिस तरह का नासूर बन गया है। अभी आपने सिंध की एग्जांपल दी, सिंध में मेरे पास जो लिस्ट पड़ी है उसके अंदर इस साल कम से कम 6 केसेस रिपोर्ट हुए हैं और कई, जैसे आपने भी कहा, रिपोर्ट ही नहीं हुए। रवैयों, मैं चाहती हूँ आज हम इन रवैयों के ऊपर, इस सोच के ऊपर बात करें कि 2026 के अंदर भी शादी, पसंद की शादी को, इसमें मसला है, इसमें मसला क्यों यहाँ पर जब इतना बड़ा मसला बना लिया गया है कि पसंद की शादी नहीं होगी तो, या आपने अपनी लड़की ने अपनी पसंद की शादी कर ली तो उनको मार दिया गया, जान से मार दिया। यहाँ पर
यहाँ पर ये समझा जाता है कि एक औरत की अपनी कोई एजेंसी नहीं है, यानी कि अगर कोई औरत ये कहती है ना, जिस तरह औरत मार्च के अंदर मेरा जिस्म मेरी मर्जी, उसका मतलब है आई हैव एजेंसी ओवर माय बॉडी, और उसके अंदर ये पसंद की शादी और नापसंद की शादी भी है कि आप मेरी मर्जी के बगैर मेरी फोर्सफुली शादी नहीं कर सकते। मेरा जिस्म मेरी मर्जी इज अ वेरी ब्रॉड स्लोगन, और इसके इतने, लेकिन उसको कंट्रोवर्शियल बना दिया जाता है। उन्हीं खवातीन के ऊपर अटैक होता है, ये लिबरल हैं, ये फेमिनिस्ट हैं, ये इस तरह उनके ऊपर इस किस्म के खौफनाक किस्म के अटैक किए जाते हैं, झूठे अटैक किए जाते हैं, उनके ऊपर झूठी एलिगेशन, ब्लास्फेमी तक की हमने देखा था कि लग गई थी। तो ये रवैये बदलने होंगे। हमारे यहाँ मिसोजिनी है, हमारे यहाँ मर्द जो हैं वो उनके डबल स्टैंडर्ड्स हैं। वो जब एक औरत के बारे में बात करते हैं तो वो उससे उसके पिछले अफेयर्स, बाकी सारी चीजें, ये सब कुछ जरूर पूछेंगे। मर्द से जब वो बात करते हैं तो उस चीज को कुछ नहीं समझा जाता, उसको एक माचो मैन नहीं समझा जाता। ये भी एक पूरी जो चीज है, आई थिंक ये सोच हमें बदलनी होगी। इस सोच को बदलने की बहुत जरूरत है, और इसके लिए एक अवेयरनेस कैंपेन्स और मेरे ख्याल में मीडिया का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। लेकिन साथ साथ मैं कहूंगी कि कवानीन की इंप्लीमेंटेशन भी बहुत जरूरी है, ताकि लोगों को एक मैसेज भी जाए कि दे कैन नॉट गेट अवे विद मर्डर और वायलेंस अगेंस्ट वुमेन। भट्टी साहब, आप खुद एक वालिद हैं, ये थोड़ा सा ये बताइएगा, ये सोच, ये गैरत का मसला, ये इज़्ज़त का मसला बना लेना, अगर बच्चों ने अपनी पसंद नापसंद का इजहार किया, क्यों इतनी रुकावट है? कैसे बदला जा सकता है सोच को? मैडम शेख, पहली बात तो ये है कि इस पर किसी दिन हम बहस करनी चाहिए हमें, कि ये जो मर्द माचो मैन है और मर्द का मुआशरा है और मर्द फलां कर रहा है और मर्द फलां कर रहा है, बहुत कुछ वाकई सही है, लेकिन बहुत कुछ बाहर से भी आ रहा है। हमारे यहाँ मर्द के भी बहुत सारे मेरे ख्याल से प्रॉब्लम्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो, और बहुत सारी हमें भी एतराज़ हैं उन चीज़ों पर जो हम इसमें वो जेन्युइन एतराज़ हैं। ये इस पर किसी दिन बात करनी चाहिए, चूँकि ये बड़ा दुखी और दुख वाला मामला है। और मैं हैरान हूँ कि ये 5 मई को हुआ है। 5 मई मतलब आज है 16 मई, 11 दिन पहले जैकबाबाद के गोट सदीक कराई में पसंद की शादी करने पर मुसल्ला अफराद आते हैं, आकर दर्जनों घरों को आग लगाते हैं, हवाई फायरिंग करते रहते हैं, और फिर अब दर्जनों घर शदीद गर्मी में खुले आसमान तले हैं। 11 दिन, ये सब कब हुआ है? 11 दिन पहले। धड़ाधड़ अवार्ड बांटते और कमाल अवार्ड बांटते आसिफ अली जरदारी साहब का कोई बयान आया हो या उन्होंने कोई इजलास बुलाया हो कि ये जहां पीपल्स पार्टी की 16-18 साल से हुकूमत है, कोई उन्होंने कुछ किया हो। शाजिया मरी साहबा से इंतहाई मुहज़्ज़ब अंदाज में महवे कलाम प्रिंस चार्मिंग, जरदारी साहब के प्रिंस चार्मिंग और प्रिंस अंडर ट्रेनिंग का कोई इस पर गुफ्तगू हुई हो, या उन्होंने मुराद अली शाह को कहा हो कि जाओ ज़रा जाकर उस गोट से होकर आओ। अगर ऐसा हुआ है तो मेरी नज़र से नहीं गुजरा, अगर नहीं हुआ तो ये बड़ी बदनसीबी की बात है। और मैं इसलिए कहता हूँ कि ये हम में से नहीं है जो हमारे हुक्मरान है, और हम इन में से नहीं हैं। और मैडम शेख, अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से मैं आज ये कहने पर मजबूर हो गया हूँ कि CCD को पूरा पाकिस्तान देना चाहिए। अब कोई अवेयरनेस नहीं, कोई शऊर नहीं, कोई कुछ नहीं। मेरी ओपिनियन है कि ये इन रवैयों के लिए CCD ज़रूरी है। यही एक तरीका कार अब रह गया। हमारी अदालतें छोड़ देती हैं, हमारी पुलिस किसी काम की नहीं, हमारा हुकूमती रिट कोई नहीं है, और धड़ाधड़ ये सारे लोग हो रहे। दुनिया भर में वाक़यात होते हैं, सानियात होते हैं, लेकिन ये मुसलसल हर रोज़ हम रोते हैं, हर रोज़ हम मातम करते हैं। कब तक आखिर? तो ये निज़ाम बदबूदार निज़ाम में इसको अब गुस्ल देने की ज़रूरत है, इस निज़ाम को, और इसमें पूरी क्लियर पोजीशन के साथ जाना है। इनके लिए कोई गुंजाइश नहीं छोड़नी चाहिए। फ़खर दुरानी साहब, अगेन मैं दोबारा ये एक चीज़ कहूँगी, हम कानूनी एंगल के ऊपर कितनी दफ़ा बात करते हैं, लेकिन मैं ये जानना चाहती हूँ कि 2026 के अंदर क्या वजह है कि अपनी पसंद को चुनना, अपनी पसंद का इजहार करना जान ले लेता है किसी की? ऐसा क्यों है? इसको कैसे बदला जा सकता है? फ़खर साहब। बहुत शुक्रिया अलीना, बहुत ही इम्पॉर्टेंट और हसास टॉपिक है, क्योंकि ये वो मामला है कि जो हर साल अगर आप डाटा उठाकर देख लें तो ह्यूमन राइट्स वॉच जो है उसका देख लें, बाकी जो इस तरह के जो इदारे हैं जो इस पे काम कर रहे हैं, 2024 का देखें 406 ऑनर किलिंग के वाक़यात थे उसमें।
تو یہ ایک بڑا انفارچونیٹ ہے، اور اس کے لیے بالکل آپ درست کہہ رہی ہیں کہ اس کا جو تدارک ہے وہ کیسے کیا جائے، اس کے لیے کیا اقدامات اٹھائے جانے چاہیے۔ دیکھیں ابھی تک جو اس میں کوئی شک نہیں، آنر کلنگ لاز بھی ہیں، 2016 میں بھی اس میں ترمیم کی گئی تھی کہ ایون جو اگر فیملیز بھی معاف کر دیتی ہیں تو اس کے باوجود بھی ان کو سزا دینی چاہیے، لیکن اس کے ہم نے دیکھا ہے کہ کبھی بھی قانون کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا۔ اب اس کی جو اگر ہم دیکھیں کہ کیا ایک طریقہ کار ہو سکتا ہے لوگوں میں اویئرنیس آنے کے حوالے سے بھی، ڈیٹیرنس کے حوالے سے بھی، دیکھیں اس پہ 3 بنیادی طور پہ میں سمجھتا ہوں لیئرز پہ کام کرنا ہوگا۔ پہلے حکومتی سطح کے اوپر اس پہ ہمیں کام کرنا ہوگا کہ حکومت خاص طور پہ یہ جو اس طرح کے پنچایت اور یہ جو جرگے اور اس طرح کے قبائل کے جو فیصلے ہوتے ہیں اس پہ زیرو ٹالرنس ہونی چاہیے، کہ جو بھی جرگہ جو بھی پنچایت اگر ایسا کوئی فیصلہ دیتا ہے کاری کا ہو یا آنر کلنگ کے حوالے سے ہو، ان کے خلاف پورے کے پورے جو اراکین ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی ہونی چاہیے۔ اور وہ کارروائی کیسی ہونی چاہیے، اس پہ جو میں سمجھتا ہوں کہ اینٹی ٹیررزم جو ایکٹ ہے وہ اس کا جو ہے وہ اطلاق ہونا چاہیے کہ ایک ایسے جو ایک ہیومن بینگ کو اگر یہ مارنے کے حوالے سے احکامات کو جاری کرتا ہے تو اس پہ یہ سخت ترین جو ہے وہ قانونی طور کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ ATCs کی جو چارجز ہیں وہ بھی لاگو ہونی چاہیے، اور پھر اس کے ساتھ پولیس کا جس جورسڈکشن میں ہو اس کی جواب دہی جو ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ یہ جو حکومت کے علاوہ جو سب سے امپورٹنٹ جو ایک سیگمنٹ ہے جو اہم کردار ادا کر سکتا ہے وہ ہے مذہبی طبقہ پاکستان کا۔ مذہبی طبقے کو یہ ایک کلیریفائی کرنا ہوگا کہ اسلام میں زبردستی کی شادی کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی۔ ہمیشہ اسلام میں یہ تعلیمات دی گئی ہیں کہ آپ نے بچی ہو بچہ ہو اس کی مرضی سے ہی اس سے مرضی پوچھی جاتی ہے تب شادی کی جاتی ہے۔ تو یہ مذہبی سطح پہ بھی حکومت کو یہ اویئرنیس کریٹ کرانے کی، اور مذہبی جو طبقہ ہے اس کو بھی آپ کو جو ہے وہ یہ کرانا ہوگا کہ وہ آگے بڑھ کے اس حوالے سے اویئرنیس کریٹ کرے۔ اور پھر اس کے بعد تیسرا جو ہے ہمارے جو سوشل رویے ہیں جو بیہیویئر ہیں اس میں تبدیلی کیسے لائی جا سکتی ہے۔ اس کے لیے اس طرح کے جو آنر کلنگ کے جو ٹاپکس ہیں اس کے اوپر کوئی ڈراماز ہو سکتے ہیں، اس کے علاوہ جو دیگر جو سوشل میڈیا کے اوپر کیمپینز ہو سکتی ہیں۔ تو یہ تینوں لیول کے اوپر آپ جب تک یہ نہیں کریں گے تب تک یہ اسی طرح کے آنر کلنگ کے ہر سال جو ہے آپ کے پاس جو حقائق سامنے آتے ہیں وہ انفارچونیٹ انسیڈنٹس اس طرح کے ہوتے رہیں گے۔ مزہ صاحب، ابھی چند دن پہلے ہی ہم نے یہ گفتگو کی تھی نا کہ سندھ کے وزیر داخلہ کو ایوارڈ دیا گیا، جی، ستارہ امتیاز دیا گیا۔ تو یہ واقعہ کب ہوا تھا؟ کیا اس واقعے سے سندھ کے ہوم منسٹر اویئر نہیں تھے؟ اور یہ سوال میں انہی سے کر سکتا ہوں نا، اور ظاہر ہے کسی اور سے نہیں کر سکتا، سندھ کے ہوم منسٹر سے کر سکتا ہوں۔ IG صاحب کو ایوارڈ دیا گیا، یہ تو میں نے اس وقت یہی بات کی تھی، ایون جو لغاری صاحب کو ایوارڈ دیا گیا کہ حکومتیں اپنے ہی وزراء کو یا افسران کو ایوارڈ نہیں دیا کرتی۔ وہ جو کام کرتے ہیں وہ کام ان کا فرض ہے یہ کام کرنا۔ اب اس کا کیا جواب دیں گے؟ کیونکہ امن و امان کی صورتحال کی بہتری کی بنا پہ ایوارڈ دیا گیا نا، اور پورا گاؤں جل گیا، اور نہ جانے یہ واقعات کی ہمیں تو دیر سے خبر ملتی ہے، لیکن وہ ایک دم تو آگ نہیں لگی ہوگی نا، تو ادھر کی پولیس کدھر تھی؟ یہ آپ کے جاگیردارانہ نظام کی بدترین شکل ہے، آپ کے سماج کی بدترین شکل ہے اس چیز میں۔ اور یہ جو ابھی بھٹی صاحب کہہ رہے تھے کراچی میں مارے گئے تھے نا کئی سو لوگ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ میں، تو کون سی کراچی میں امن و امان کی صورتحال امپروو ہو گئی؟ اسلحہ اسی طرح فروخت ہوتا ہے، منشیات اسی طرح فروخت ہوتی ہے، یہ ساری چیزیں اسی طرح ہوتی ہیں۔ جیل کنوکشن ریٹ سے کیا ہوگا؟ آپ کو پتہ ہے کہ جیلوں کے اندر کیا ہوتا ہے؟ جیلوں کے اندر منشیات جیلوں کے اندر ہوتی ہے، سارے کرائم سینڈیکیٹ جیلوں کے اندر ہوتے ہیں۔ تو جیل تو جو کسی کو آپ کنوکٹ کر دیں گے اس کے تو مزے ہو جاتے ہیں، کسی کو آپ جوڈیشل کسٹڈی کریں اسے مزے ہو جاتے ہیں۔ تو یہ آپ کے پورے نظام کا کولیپس ہے۔ مجھے تو 80 کی دہائی میں نواب پور یاد ہے کہ جب 7 جو دیہاتی لڑکیوں کو برہنہ کر کے پورے شہر میں گھمایا گیا تھا، اس کے بعد سے آج 2026 میں ہم آ گئے ہیں، کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے۔ تو یہ آپ قوانین بنا لیں، جو آپ کا نظام ہے وہ نظام کہیں بھی تبدیل نہیں ہوا، وہ نظام بچا کے لے جاتا ہے، وہ عدالتیں بچا کے لے جاتی ہیں، وہ پولیس بچا کر لے جاتی ہے۔ یا بھی آپ دیکھ لیجئے گا نا،
अभी आप ये अनमोल पिंकी के केस में देख लीजिएगा जी ना सर। कि क्या हो जाएगा। जुडिशियल कस्टडी हो गई उसकी, उसमें पहले दिन किसी ने पूछा नहीं कि एक खातून जिसको ड्रग के केस में पकड़ा गया है, सही या गलत, उसको आपने, उस मैजिस्ट्रेट ने कैसे उसी वक्त जेल भेज दिया, फिर दोबारा 3 रोज की पुलिस कस्टडी, फिर जेल चली गई। तो वो अंदाज़ा हो जाएगा। मीडिया सिर्फ ग्लैमराइज करता है, मीडिया इस स्टोरीज नहीं निकाल के लाता, वरना जैकबाबाद जाए ना, जैकबाबाद की स्टोरी आनी चाहिए ना कि एक्चुअली क्या हुआ, किस हद तक, कैसे गांव जला, कितनी देर तक गांव जलता रहा और उस दौरान पुलिस क्या करती रही। तो मेरा ख्याल है नथिंग हैज चेंज, और आई डोंट थिंक, हो सकता है मैं, खुदा करे मैं गलत हूँ, नथिंग विल चेंज। अलीना, जो मदर साहब ने बात की है, बिल्कुल वो रियलिटी तो है कि ऐसे लगता है कि एक होपलेसनेस है, लेकिन मैं फिर भी समझती हूँ कि जो एक माशरे में एक बहुत बड़ी तब्दीली आ सकती है वो है अगर देयर आर वुमेन इन लीडरशिप पोजीशंस, वो खा पुलिस के अंदर हो, वो खा आपकी जुडिशरी के अंदर हो, वो खा आपकी ब्यूरोक्रेसी के अंदर हो, और वो स्पेशली आपकी हुकूमत के अंदर हो, और इस तरह की जो चीज़ें, और मीडिया के अंदर भी। तो मैं समझती हूँ कि ये अगर होगा, ये अगर बढ़ेगा, तो आप देखेंगी कि ये रवैये भी तब्दील होंगे, because it's very important to have women in leadership positions. ठीक है, मुख्तलिफ परतें हैं इस मामले की। कानूनी हम जावियों के ऊपर बात करते हैं, कानूनी सलूशंस के ऊपर बात करते हैं, कानून साजी के ऊपर बात करते हैं, लेकिन कई दफ़ा ये देखा गया है कि कानून में भी बेहतरी लाने के बावजूद सिस्टम में मौजूद सुकून या फिर कई दफ़ा जो रवैये हैं वो सुपरसीड कर जाते हैं। इसका एहसास ही नहीं होता कि गलती कहाँ पर है। तो क्या मिसिंग पॉइंट है? रवैयों की तब्दीली। इन रवैयों की तब्दीली के ऊपर एक अवेयरनेस कैंपेन होनी चाहिए। इन रवैयों को तब्दील करने के ऊपर, इससे मुतल्लिक लोगों को सेंसिटाइज करने के ऊपर एक मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच होनी चाहिए, जिसमें आपका एंटरटेनमेंट मीडिया, जिसमें आपका न्यूज़ मीडिया, जिसके अंदर मुख्तलिफ तौर पर जाकर किस तरह से लोगों तक शऊर उजागर किया जाए, वर्कशॉप्स, चीज़ें, जनरली गाँव में जाएं, दैट्स फॉर द हुकूमत टू सेटल। लेकिन इसके ऊपर सीरियसली एक नासूर बनता जा रहा है। जो आदादो शुमार सामने आ रहे हैं इंतहाई तशवीशनाक है। हुकूमत को चाहिए कि इसके ऊपर अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए, इस रुझान को बदलने के लिए, इस सोच को बदलने के लिए काम करे। विद दैट इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।